बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मैं मोहम्मद गालिब नश्तर RK+2 हाई स्कूल चंदवा। बच्चों, आज हम जोश मलिह आबादी और उनकी नज़्म गर्मी और देहाती बाज़ार के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम जोश मलिह आबादी का तारुफ़ कराते हैं। उर्दू शायरी में ख़ुसूसन उर्दू नज़्म के हवाले से जोश मलिह आबादी का नाम बहुत नुमायाँ है। जोश मलिह आबादी का असल नाम शब्बीर हसन खान था। पहले उन्होंने शब्बीर, फिर बाद में जोश तखल्लुस इख्तियार किया। वो 5 दिसंबर 1896 को मलिहाबाद, जो लखनऊ के करीब वाक़ है, वहाँ पैदा हुए और 22 फरवरी 1982 को उनका इंतकाल इस्लामाबाद में हुआ। जोश मलिह आबादी उन खुशनसीब शोरा में से है जिनको शायरी विरासत में मिली। उनके दादा, वालिद और परदादा, ख़ास तौर से फ़कीर मोहम्मद खान गोया मशहूर तरीन शायर और साहिब दीवान शायर गुजरे हैं। जोश मलिह आबादी की इब्तदाई तालीम सीतापुर, लखनऊ, आगरा और बाद आज़ा अलीगढ़ में हुई और अलीगढ़ में उन्हें खासी शोहरत मिली। यहीं से शेर व शायरी का इन्होंने आगाज़ किया। शायरी का आगाज़ जोश मलिह आबादी ने गज़ल गोई से किया। उसके बाद नज़्म निगारी की तरफ वापस आए। तमाम तालीम हासिल करने के बाद उनके कई मजमूए इशाअत से हमकिनार हुए, जिनमें पहला मजमूआ रूह अदब, शोला व शबनम, हर्फ व हिकायत, सुम्बुल व सलासिल वगैरह काबिल ज़िक्र हैं। उनके मजमूए के हवाले से एक बात वाज़े रहे कि उनके जो भी मजमूए हैं, रूह अदब के अलावा जितने मजमूए हैं, तमाम मजमूओं के नाम एक दूसरे के मुखालिफ होते हैं। जैसे शोला और शबनम, शोला व शबनम, हर्फ व हिकायत, सुम्बुल व सलासिल। तो ये पहचानने में आसानी होती है तलबा को कि उनके जो शेरी मजमूए हैं रूह अदब के अलावा तमाम एक दूसरे के मुखालिफ नाम होते हैं और सब में वाव इजाफत का लगा होता है। हुकूमत हिंद ने जोश मलिह आबादी को पद्म भूषण के एजाज़ से नवाजा 1954 में आज़ादी के बाद, लेकिन वो 3 साल के बाद 1957 में पाकिस्तान हिजरत कर गए और वहीं उनका इंतकाल 1982 में इस्लामाबाद में हुआ। तो उनकी बहुत कुछ जोश बहसीत गज़ल गो, बहसीत मरसिया गो और बहसीत नज़्म निगार ज़्यादा मशहूर हैं। उनकी नज़में किसान, शिकस्त ज़िंदगा ख्वाब, अलबेली सुबह वगैरह उर्दू अदब में काफ़ी मशहूर हैं और हिंदुस्तान के जामियात में कई निसाब में शामिल हैं। जोश मलिह आबादी ने एक और मशहूर नज़्म गर्मी और देहाती बाज़ार के नज़्म के उन्वान से लिखी। सबसे पहले हम उसका मतन पढ़ना शुरू करते हैं। दोपहर बाजारों गांव की खिलकत का शोर, खून की प्यासी शुआएं, रूह फरसा लू का जोर, आग की रो कारोबारे जिंदगी का पेच उतार, तुंद शोले सुर्ख जर्रे गर्म झोंके आफताब, शोर हलचल गलगला है जान लू गर्मी गुबार, बैल घोड़े बकरियां भेड़े कतार अंदर कतार, मक्खियों की भुनभुनाहट, गुड़ की बू, मिर्चों की धांस, खरबूजे आलू खली गेहूं कद्दू तरबूज घास, धूप की शिद्दत हवा की योरिशें गर्मी की रो, कमलियों पर सुर्ख चावल टाट के टुकड़ों पे जौ, गर्म जर्रों के शदायद झक्कड़ों की सख्तियाँ, झक्कड़ों में खांसते बूढ़ों की चिलमों का धुआं, माओं के कांधे में बच्चे गर्दने डाले हुए, भूख की आंखों के तारे प्यास के पाले हुए, बामुदर लर्जे हुए खुर्शीद के आफात से, हर नफस एक आँच सी उठती हुई जर्रात से, मर्द-ओ-ज़न गर्दिश में चीलों की सदा सुनते हुए, चिलचिलाती धूप की रौ में चने भूनते हुए, यूं शुआएं साए अशजार में छनती हुई, म्यान से मौसम की तेगे बेअमा निकली हुई, लू के मारे बामुदर की रूह घबराई हुई, दोस्तों की शक्ल पर बेगानगी छाई हुई, आसमां पर अब्र के भटके हुए टुकड़ों का रम, नशे में मस्त का जैसे वादे वजूदो करम, हर रविश पे चिड़चिड़ापन, हर सदा में बेरुखी, हर जिगर भूनता हुआ, हर खोपड़ी पकती हुई, सर पे काफिर धूप जैसे रूह पर अक्से निगाह, अक्से गुनाह, तेज किरणें जैसे बूढ़े सूदखोरों की निगाह। हमने महसूस किया नज़्म की क़िराअत करते हुए, नज़्म का मतन पढ़ते हुए
کہ جوش مالی آبادی نے جو عنوان قائم کیا ہے گرمی اور دیہاتی بازار نظم میں، اس میں انہوں نے دیہاتی بازار کے منظر کو گرمی کے دنوں میں، خاص طور سے گرمی کے دنوں میں جو دیہاتی بازار لگتے ہیں، دیہاتوں میں بازار لگتے ہیں، اس کا کیا منظر ہوتا ہے، اس کی عکاسی کی ہے۔ جوش کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ لفظوں کا انتخاب خوب بڑھ چڑھ کر کرتے ہیں اور نظموں میں ایسی لفظوں کا، ایسی تراکیب کا استعمال کرتے ہیں گویا الفاظ سب باندھے کھڑے ہوں، اور وہ یہ اس انتظار میں ہوں کہ جوش صاحب ہم اپنی نظم میں مجھے استعمال کریں گے۔ ایک اور خاص بات یہ ہے کہ جوش مالی آبادی کا ایک معمول تھا کہ وہ روز صبح لغت دیکھا کرتے تھے۔ اتنے بڑے عالم ہونے کے باوجود، اتنے بڑے شاعر ہونے کے باوجود وہ روز صبح ڈکشنری نکال کر، لغت نکال کر دیکھا کرتے تھے تاکہ انہیں نئی لفظوں، نئے الفاظ کا مطلب معلوم ہو اور ان کے الفاظ کو کیسے استعمال کیا جائے وہ معلوم ہو۔ گرمی اور دیہاتی بازار میں انہوں نے، آپ نے دیکھا کہ اس دو بندوں میں انہوں نے پورے ماحول کو، گرمی کی جو تپش ہوتی ہے اس کو اور دیہات کے مناظر کو خوب اچھی طرح سے بیان کیا گیا ہے۔ اور گویا ہم دیکھتے ہیں کہ اس نظم کا مرکزی خیال دیہاتی بازار کی منظر کشی ہے، اور دیہاتی لوگ جو بیچارے دہقانی ہوتے ہیں، جنہیں مطلب فریب سے یا ان سب چیزوں سے وہ دور ہوتے ہیں، ان کی طرف پورا اشارہ کیا ہے اس نظم میں۔ اور جوش کے بارے میں ہم نے محسوس کیا ہے کہ جوش، ہم جب ان کی خود نوشت پڑھیں گے یادوں کی بارات، تب ہمیں معلوم ہوگا کہ وہ کتنے اچھے شباب کے نغمے سنائے ہیں۔ دوسری طرف انہوں نے انقلاب کے نعرے بھی لگائے ہیں، لیکن ہم جب دیکھیں گے بحیثیت ترقی پسند شاعر ہم دیکھیں گے تو ہمیں محسوس ہوگا کہ انہوں نے مناظر فطرت کی بھی بڑی عکاسی کی ہے، اور دیہی مناظر کی، غریب غربا کے مسائل کو انہوں نے خوب اچھی طرح واضح کیا ہے۔ امتحان میں اگر معروضی سوال آئیں گے تو جو میں نے بتایا ہے ان سوال انہی میں سے آئیں گے زیادہ تر۔ اگر ایک دو سوالات ادھر ادھر کے آ گئے تو آپ کر لیں، لیکن اگر موضوعی سوال آئیں گے تو سب سے پہلے آپ کو ان کے سوانح خاکے کے حوالے سے تھوڑی سی بحث کرنی ہے، اس کے بعد ان کی شاعری کی طرف آنا ہے اور اس نظم کا خلاصہ کرنا ہے۔ اور وہ اس طرح کریں گے کہ اگر کوئی شعر دے کر، کوئی ایک اقتباس دے کر شعر کا کوئی ایک بند دے دیا اور کہا کہ اس کی تشریح کیجئے، تو سیاق و سباق کے ساتھ آپ تشریح کرنی ہے۔ آپ نے اس میں لکھنا، مضمون کتاب میں، کاپی میں یہ لکھنا ہے آپ کو کہ جوش کا شمار اردو کے مشہور شعراء میں ہوتا ہے۔ انہوں نے ہر طرح کے مناظر کی عکاسی کی ہے، خواہ وہ حسن و عشق کا معاملہ ہو، ترقی پسند معاملات ہوں، عوام کے مسائل کا بیان ہوں، تمام مسائل کو انہوں نے بہت نہایت خوش اسلوبی سے بیان کیا ہے۔ اور پھر آخر میں اس نظم کا خلاصہ کرنے کے ساتھ آپ کو اختتام کر دینا ہے۔ بہت شکریہ۔